बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने भारत का चप्पा चप्पा अपने निशाने पर ले लिया है। पाकिस्तान की जानिब से ऐसी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी जो है उसको हासिल कर लिया गया है कि नाज़रीन आप हैरान परेशान हो जाएंगे। भारत पर इस वक्त दहशत तारी है। पाकिस्तान के नजदीक फौजें लाने के बावजूद भारत पाकिस्तान की जानिब उंगली उठाने की भी जुर्रत नहीं कर रहा। DGISPR पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का वो मैसेज दिया और उसके बाद से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट सामने आई हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तानी दुश्मनों के ऊपर कहर नाजल हो गया है। पंजशेर का अहम तरीन जो सूबा है नाज़रीन, वो तालिबान के हाथ से निकल चुका है। अहमद मसूद ने कंट्रोल संभाल लिया। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के जहां जहां पर दुश्मन है उनको कल जो मार्का हक के हवाले से पाकिस्तानी शेरों ने जो मैसेज दिया था, जो पाकिस्तान की जानिब से बड़ा खुलेआम चैलेंज दिया गया कि अगर तुम्हारा शौक है, पाकिस्तान जंग नहीं चाहता लेकिन तुम्हारा शौक है तो तुम्हारा शौक बड़ा अच्छी तरह से पूरा करेंगे और हमारी तैयारियां मुकम्मल है। आज नाज़रीन कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आ गए हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से ऐसे ही नहीं अपने से इतनी बड़ी ताकत को धमकियां दी जा रही, बल्कि पाकिस्तान उन तमाम दुश्मनों को भी वाज़े तौर पे पैगाम दे रहा है कि अगर पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने की कोशिश की तो तुम्हें वहां पे हम ठोकेंगे कि जिसके बारे में तुमने सोचा भी नहीं होगा। नाज़रीन, आज जो खबर सामने आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान ने 3 लाख ड्रोन्स, ये खुद कुछ हमलावर ड्रोन्स हैं नाज़रीन, ये इस वक्त पाकिस्तान ने डेवलप कर लिए हैं मुकामी सतह पे, क्योंकि हालिया दिनों में जो जंग हुई है, रशिया और यूक्रेन की जंग को देखा जाए या अमेरिका और ईरान की जंग को देखा जाए, तो पाकिस्तान ने उससे ये सबक सीखा है कि जब आपके पास जदीद टेक्नोलॉजी, चाहे वो टैंक हो, तोपें हों, जंगी जहाज हों, कुछ भी हो, आपके पास दो चीजें जो हैं वो इस वक्त सबसे अहम है। और वो सबसे अहम चीजें कौन कौन सी हैं? एक तो नाज़रीन जो सबसे अहम चीज है वो है आपका इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम। यानी दुश्मन को जिस तरह से पाकिस्तान ने सरप्राइज किया था, पाकिस्तान ने जब इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया तो पाकिस्तान ने इनका इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम जो मुकम्मल तौर पे जैम कर दिया था और इनके सिग्नल्स हर जगह जैम हो गए थे, पूरा भारत अंधेरे में डूब गया था। तो पाकिस्तान के जो साइबर कमांड है उसने जो अटैक किए थे वो आज की जदीद जंग की एक अहम तरीन टूल है। और दूसरी तरफ नाज़रीन ड्रोन्स है। ड्रोन्स नाज़रीन एक ऐसा हथियार है जो कि दुश्मन को पता चले बगैर ही उसको जाके ऐसी जगह पे ठोकता है जिसके बारे में उसने सोचा भी नहीं होता। हालिया दिनों में जिस तरह से ईरान ने इस जंग का पासा पलटा है और जिस तरह से कम कीमत ड्रोन्स के मुकाबले में इंतहाई तबाहकुन हथियार जो हैं उनके पर खच्चे उड़ाए हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन $1 अरब का जो जदीद तरीन रडार सिस्टम था उसको उड़ा दिया गया ईरान की जानिब से। अब जो खबर हमारे पास आ रही है वो पाकिस्तान ने 3 लाख ड्रोन्स, नाज़रीन खुद कुछ ड्रोन्स ये डेवलप करने के हवाले से बड़ी खबर आ रही है कि पाकिस्तान ने ये डेवलप किए हुए हैं और मजीद पाकिस्तान डेवलप कर रहा है, क्योंकि इंडिया के साथ जंग की सूरत में पाकिस्तान को ऐसे हथियार चाहिए, क्योंकि जो जंगी जहाज हैं उनमें पायलट्स की लाइफ रिस्क के ऊपर होती है। डेफिनेटली इंडिया के पास बड़ा जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम है, चीज़ा कि पाकिस्तान ने उसको भी डिफीट किया है S-400 को, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने अब कम कीमत और ज़्यादा तबाही फैलाने वाले ड्रोन्स जो हैं उनको बड़ी तादाद में जो है वो बनाना शुरू कर दिया है। अब भारत का कोई भी ऐसा एरिया नहीं है जो पाकिस्तानी ड्रोन्स हमलों से महफूज रहेगा। दूसरी जानिब नाज़रीन जो जदीद तरीन ड्रोन टेक्नोलॉजी इस वक्त पाकिस्तान और तुर्की मिलके काम कर रहे हैं वो भी आपके सामने, और बाकी जो है वो गज़ाब मिसाइल नाज़रीन पाकिस्तान हासिल कर रहा है तुर्की से। और तुर्की का ये मिसाइल नाज़रीन आप यूं समझ लीजिए कि एटमी हमला तो नहीं होगा, लेकिन जहां पे ये गिरेगा कम से कम ये 10 किलोमीटर का जो इलाका है उसको मुकम्मल तौर पे
وائپ آؤٹ کر دے گا۔ اتنا خوفناک تباہی پھیلانے والا یہ گزاپ میزائل جو ہے وہ ترکی نے ڈیولپ کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ڈرونز ہیں اس کی تو رینج ہی بہت زیادہ ہے، اور پاکستان نے بھی ہر طرح کے ڈرونز یعنی اسٹیلتھ ڈرونز سے لے کر نارمل ڈرون جو ہیں وہ قریبی ٹارگٹس کو ہٹ کرنے والے وہ سارے کے سارے ڈیولپ کیے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ ایک ایسا تھریٹ ہے جس سے دشمن جو ہے وہ 100 دفعہ سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ پاکستان کے اوپر حملہ کیا جائے یا نہ کیا جائے، کیونکہ انہوں نے ایک دفعہ اٹیک نہیں کرنا بلکہ آگے ایٹمی پار ہے، اور وہ جو جواب دیں گے تو وہ جواب ان سے برداشت نہیں ہوگا۔ اور دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی خبر پاکستان کے دشمنوں پر قیامت بن کے ٹوٹے گی، یقیناً انڈیا والوں کے اوپر، اور وہ یہ ہے کہ آج اس وقت جو اہم ترین صوبہ ہے ناظرین بدخشاں، جہاں پہ واخان کوریڈور کا راستہ ہے، وہ تو افغان طالبان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے۔ وہاں پر مختلف گروپس ہیں جنہوں نے اتحاد کر کے مکمل طور پر کنٹرول سنبھالا، اور اب ناظرین احمد مسعود جو کہ پنجشیر کے حوالے سے انہیں لائن آف پنجشیر بھی کہا جاتا ہے، اور احمد شاہ مسعود کے بیٹے احمد مسعود کے جنگجوؤں نے ناظرین افغان طالبان سے جو پنجشیر کا کنٹرول ہے وہ حاصل کر لیا ہے۔ اس وقت پورے کا پورا پنجشیر جو ہے وہ احمد مسعود کے کنٹرول میں ہے، اور وہاں سے عملی طور پہ جو ان کی رٹ ہے افغان طالبان کی وہ ختم ہو چکی ہے، ان کو وہاں سے نکال باہر کیا گیا ہے، اور اس وقت پنجشیر کے باہر تک جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ جو احمد مسعود کے جنگجو ہیں ان کا کنٹرول اور ان کی ویڈیوز اور تصاویر جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں کہ انہوں نے کنٹرول سنبھالا ہوا ہے۔ تو ناظرین یہ افغانیوں کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے، خاص طور پہ طالبان کے لیے، کیونکہ طالبان نے جس انڈیا کے ساتھ ہاتھ ملا کے پاکستان سے ریلیشنز خراب کیے اور پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے انہوں نے پاکستان کے اوپر بڑے پیمانے پہ دہشت گردانہ حملوں کی نہ صرف حمایت کی بلکہ دہشت گردوں کو اپنا مہمان کہا، اور انہوں نے کہا ان کے خلاف ہم کوئی کارروائی نہیں کریں گے۔ اب جب پاکستان نے ہلکا سا ہی اشارہ دیا ہے تو ان کے علاقے جو ہیں وہ دھڑا دھڑ ان کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں، یہاں تک کہ ناظرین جو ان کے اہم ترین جو علاقے ہیں یہ اس وقت پاکستان کے قبضے میں ہیں، نورستان سمیت۔ ابھی کل ہی کچھ اہم ایریا سے افغان طالبان حکومت نے اپنی فوج کو پیچھے ہٹنے کے لیے کہا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ افغانستان کے اندر جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں وہ جو کچھ پلاننگ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان ان سے آگے کی پلاننگ کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ ایک تو ناظرین آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ پاکستان ایک دفعہ ان کو اچھی خاصی پھینٹی لگاتا ہے، اس کے بعد پاکستان خاموش ہو جاتا ہے، کیونکہ عالمی سطح پہ پاکستانی کے تاثرات بھی دیکھنے ہوتے ہیں، اور پھر پاکستان عالمی سطح پہ ان کا چہرہ بے نقاب کرتا ہے۔ جیسے یہ بے نقاب ہوتے ہیں تو پھر پوری دنیا کو پتہ چلتا ہے، اور دنیا پھر پاکستان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرتی ہے، تو پاکستان جو ہے وہ دوبارہ سے پھر ان کو ٹھوکنا شروع کر دیتا ہے، اور یہی سلسلہ جو ہے وہ چلا ہوا ہے۔ جس طرح سے پاکستان کی فوج کے جو ترجمان ہیں DGISPR انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس گھڑیال ہے، ہمارے پاس بہت بڑا ٹائم ہے، تو ٹائم ہمارے پاس بڑا ہے، وہ ہم تسلی کے ساتھ تمہاری تسلی کروائیں گے۔ جہاں جہاں پہ کوئی بھارتی پراکسی ہے، جہاں جہاں پہ کوئی بھارتی پراکسی بن کے پاکستان کے خلاف اقدامات اٹھانے کی کوشش کرے گا، اس کو اسی طرح سے ذلیل و رسوا ہونا پڑے گا۔ ناظرین تخت کابل اب زیادہ دور نہیں ہے، ان قریب آپ کو خبر ملے گی کہ افغانستان کے اندر رجیم چینج ہو چکی ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔